बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कश्मीर उज़्मा के वेब पोर्टल में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान अज़हर हुसैन। नाज़रीन, जिस तरीके से आपको पता है वादी जम्मू कश्मीर या ओवरऑल हम जम्मू कश्मीर यूटी की बात करें तो यहाँ पे जो है इसको पिरवर्ड नाम से कहा जाता था, लेकिन हालात के कुछ इश्यूज़ होने के सबब यहाँ पे जो नौजवान तबका है गलत चीज़ों में मुब्तला हो गए। जी हाँ नाज़रीन, मैं बात कर रहा हूँ ड्रग एडिक्शन की। ड्रग एडिक्ट यहाँ पे रोज़ बरोज़ उसमें इजाफा हो रहा है, लेकिन डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वेलफेयर जम्मू कश्मीर की काविशों से इस वबा को कंट्रोल रखने में जो है डिपार्टमेंट काफ़ी हद तक जो है कामयाब हो गए हैं। इसी सिलसिले में आज हम ज़िले कुलगाम में हैं और हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है डिस्ट्रिक्ट सोशल वेलफेयर के तहसील हेडक्वार्टर मुज़फ़्फ़र अहमद साहब। तो इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि ज़िले में अभी तक जो है इस वबा को कंट्रोल करने में कितने कामयाब हुए हैं। तो मुज़फ़्फ़र साहब, सबसे पहले कश्मीर उज़्मा में आपका खैर मकदम है। ये बता दीजिए कि अभी तक जो है ज़िले कुलगाम की जो है सिचुएशन क्या है, कितने अभी तक जो है नौजवान जो इस बुरे चीज़ में मुब्तला हुए थे इसको कंट्रोल करने में या इससे छुटकारा पाने में कितने कामयाब हुए हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। पहली बात तो ये है कि पहले मैं थोड़ा इसका बैकग्राउंड दे दूंगा कि क्या सिचुएशन है यहाँ पर, ठीक है, और ये प्रोग्राम क्यों लॉन्च हो गया। एक्चुअली जो नेशनल एक्शन फॉर ड्रग डिमांड रिडक्शन प्लान ये इसलिए यहाँ स्टार्ट हुआ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसलिए स्टार्ट किया क्योंकि काफ़ी देर से गवर्नमेंट, चाहे ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है या JNK गवर्नमेंट है, आप यहाँ दूसरे स्टेटों में आप देखो, गुजरात है, बिहार है, बाकी चीज़ें स्टेट्स है, या इंटरनेशनल लेवल पर भी US में आप जाइए, ठीक है, तो वहाँ पर एक फोकस था हमेशा सप्लाई कंट्रोल करने पर। जैसा कि आपको मालूम ही है दो चीज़ें होती है, एक तो होती है सप्लाई और एक होती है डिमांड। अगर हम सिर्फ सप्लाई पर फोकस करेंगे तो देखा गया है ये कि जब सप्लाई कम हो जाती है किसी चीज़ की तो उसके प्राइसेस खुद ही बढ़ जाते हैं। जैसे अगर आप देखेंगे इंटरनेशनल प्राइसेस ऑयल के कभी कभी बढ़ जाते हैं जब भी कोई ग्लोबल सिचुएशन ऐसी होती है जिससे सप्लाई डिसरप्ट हो जाएगी। तो इसमें एक फिर एनालाइज जब एक्सपर्टों ने किया, उन्होंने देखा कि ये तो जो सप्लायर्स है इनको इंसेंटिव बढ़ रहा है, इससे जितना प्राइस ज़्यादा बढ़ता है इनको इतना इंसेंटिव बढ़ता है कि वो ड्रग सप्लाई कर लें, ठीक है। और सेकेंडली जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज है वो भी फेल हो गई अल्टीमेटली ड्रग को कंट्रोल करने में। तो अल्टीमेटली मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट ने इसमें कुछ स्टडीज़ की और उन्होंने डेटा इकट्ठा किया सभी डिस्ट्रिक्ट्स में थ्रू आउट इंडिया, और अल्टीमेटली उन्होंने जो क्राइम देखा, बाकी चीज़ें देखी, यहाँ ड्रग रिलेटेड जो इंसिडेंट्स देखे, उनमें उन्होंने आइडेंटिफाई किए 272 डिस्ट्रिक्ट्स, ठीक है, जो मोस्ट वल्नरेबल हैं और जिनमें ज़्यादा इफेक्ट हुआ है ड्रग का। और अनफॉर्चुनेटली जहाँ पर हमारा ये JNK है इसमें भी 10 है, यानी कि मोर देन 50% यहाँ पे भी आ जाते हैं। मोर देन 50% एरिया यहाँ पर भी ऑलरेडी इफेक्टेड हुआ है। और उसमें भी अनफॉर्चुनेटली और एक बड़ी मतलब बदकिस्मती की बात है वो है कि साउथ कश्मीर ज़्यादा इफेक्टेड है जी, कश्मीर रीजन में, ठीक है। उसमें हमारा अनंतनाग है, कुलगाम है, पुलवामा है, ठीक है। तो इवन शोपियान में भी ये प्रोग्राम चल रहा है क्योंकि वो भी इफेक्टेड है ज़्यादा इससे। अगर आप रिसेंटली डेटा देखोगे, आपने देखा होगा वो यहाँ पर तो डिस्ट्रिक्ट लेवल डेटा अवेलेबल नहीं है, लेकिन स्टेट लेवल जो ये यूनियन टेरिटरी लेवल जो डेटा अवेलेबल है उसमें पाया गया कि अराउंड 6 लाख जो बच्चे हैं ज़्यादातर 17 to 33 ईयर्स की एज में 6 लाख लोग यहाँ पर नशा करते हैं, ठीक है। तो अराउंड 4.5 to 5% ऑफ पॉपुलेशन नशे में मुब्तला है। तो ये लिमिटेड एक सैम्पल था, मुझे लगता है इससे ज़्यादा है अगर हम अपने कुलगाम की बात करेंगे क्योंकि ये वन ऑफ द मोस्ट इफेक्टेड एरिया है। तो नेचुरली अगर यूनियन टेरिटरी में 4.5% है तो यहाँ तो उससे ज़्यादा होगा नेचुरली, ठीक है। अगर आप यहाँ देखोगे कुछ एरियाज़ में, उनके नाम नहीं लेना चाहता मीडियम में, तो वहाँ से हमें शिकायत आती है बार बार कि यहाँ के लोग, जैसे आप देवसर इलाके में कुछ एरियाज़ हैं, ठीक है, कुलगाम में कुछ एरियाज़ हैं, तो वहाँ काफ़ी यूथ इसमें ऑलरेडी इफेक्ट हुए हैं। तो नेचुरली हमारी एक कोशिश है NGOs की मदद से, हम यहाँ दूसरे जो हमारे रिसोर्सेज हैं, खासकर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का भी इस पर फोकस है
اگر آپ یہاں پر ایک ایگزامپل دیکھو گے FIRs کافی رجسٹر ہوئے پچھلے 2-3 سال سے، ٹھیک ہے. تو یہ صرف ایک ڈپارٹمنٹ کا کام نہیں ہے. یہ جو پروگرام چل رہا ہے نیشنل ایکشن فار ڈرگ ڈیمانڈ ریڈکشن، اس میں سبھی ڈپارٹمنٹس کا رول ہے. خاص کر میں آپ کو یہ بتاؤں گا اس میں بھی 2 سٹیج پر اس وقت کام ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. ایک تو اگر آپ کو یاد ہوگا 2020 میں ہم نے یہاں پر ایک بہت بڑا پروگرام کیا تھا نشہ مکت بھارت ابھیان کے انڈر، ٹھیک ہے. وہ تھا 2021 مارچ 2021 تک تھا اس کا پیریڈ. پھر اس کے بعد اس کو ایکسٹینڈ کیا گیا کیونکہ کووڈ تھا، باقی چیزوں کی وجہ سے اس پر آل اوور انڈیا میں کم ہی کام ہوا تھا، کیونکہ لوگ ایک جگہ اکٹھے نہیں ہو سکتے، ان کو ٹریننگ کہاں دے سکتے تھے اس وقت. تو نیچرلی اس کو ایکسٹینڈ کیا گیا تھا تو اگست 2021 تک. اب اس کو پھر سے ایکسٹینڈ کیا گیا. ایک تو ہم وہ پروگرام چلا رہے ہیں، اس میں ریسنٹلی ہم نے ایک ایکشن پلان بنایا ہے، ڈی سی صاحب کو ہم نے بھیجا ہے اور وہ منسٹری کو جائے گا انشاءاللہ. تو جو ہی وہ اپروو ہو جائے گا ہم اس پر انشاءاللہ مجھے لگتا ہے نیکسٹ ڈپارٹمنٹ یا ہم NGOs کی وسادت سے آپ نے ابھی تک جو اگر ہم ضلع کلگام کی بات کریں کتنے حد تک آپ نے اس پہ کنٹرول پایا ہے؟ جی میرے پاس جب ہم نے نشہ مکت پروگرام لگایا یہاں پر اسٹارٹ کیا کلگام میں، اس وقت جو ہی ہم نے ایک بڑا پروگرام کیا میرے پاس فون آ گئے لوگوں کے. انفیکٹ کافی جو مطلب انفلوئنشل پرسنز ہیں ان کے بھی فون آ گئے تھے کہ ہمارے ریلیٹیوز ایسے اس ڈرگ میں انوالو ہے، آپ ہم کو ہیلپ کیجیے اس میں. تو الٹیمیٹلی کیونکہ ہمیں آپ کو پتہ ہے یہاں پر ڈرگ ڈیڈکشن سینٹر بنایا گیا ہے، اس کی بلڈنگ ہے یہاں پر. اسی طرح یہاں پر ایڈوانسڈ ٹریٹمنٹ فیسلٹی ہے ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں. تو ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں OPD سروسز پر کام ہوتا ہے وہاں پر. لیکن آپ کو پتہ ہی ہے جو ڈرگ کرتا ہے اس کو ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے تقریباً 7-8 مہینے منیمم، اور وہ بھی سوسائٹی سے باہر. بالکل. اس کے ایک دو ریزن ہیں. ایک تو اگر یہ سوسائٹی میں اس کا ٹریٹمنٹ ہوتا ہے تو وہ پریشان ہو جاتا ہے اس بات سے، ٹھیک ہے. سیکنڈلی یہ وائلنٹ بھی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. جب یہ ڈرگ چھوڑتے ہیں تو وائلنٹ بھی ہوتے ہیں، تو ان کو وہاں پر ایک فیسلٹی ویسی ہی ہوتی ہے ڈرگ ڈیڈکشن سینٹر میں. تو انفارچونیٹلی یہاں پر ابھی ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں صرف OPD سروس ہے. تو وہاں تو ہم انفیکٹ اس میں یہ بھی دیکھا ہم نے کہ جو لوکل بچے ہیں وہ نہیں جانا چاہتے لوکل ہاسپٹل میں. یہ ایک بڑی بدقسمتی کی بات ہے. سوسائٹی کی ذلت علت ہوگی تو اس لیے وہ نہیں جانا چاہتے وہاں. وہ پریفر کرتے ہیں ہمیں سری نگر بھیجو، ہمیں باہر بھیجو، ٹھیک ہے. آپ کی کوشش کے بعد ہم تقریباً 1-2 مہینے میں انشاءاللہ ڈرگ ڈیڈکشن سینٹر کو آپریٹ کریں گے یہاں پر، ٹھیک ہے. ہم نے آلریڈی اس کے لیے منسٹری نے ایک اپلیکیشن نکالی تھی آن لائن جس پر جو بھی NGOs اس میں کام کرتے جن کا ایکسپیرینس ہے ان کی اپلیکیشن بلائی گئی تھی اور اس میں 2 سلیکٹ ہوئے تھے. اب ایک کو فائنلائز کیا گیا ہے. تو مجھے لگتا ہے 1-2 مہینے میں وہ کام سٹارٹ کریں گے. تو ایک تو یہاں پر ایک سینٹر فیسلٹی رہے گی، ایمرجنسی کیسز تو کم سے کم وہاں ہو جائے گے، ٹھیک ہے. اگر کوئی وہاں جانا بھی نہیں چاہتا لیکن کچھ تو ایمرجنسی کیسز ہوتے ہیں جہاں پر اگر بچے کو جلدی ٹریٹمنٹ نہ ملے تو اس کی موت بھی ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے. تو وہ اسی طرح جو میں کہہ رہا تھا کہ کافی لوگوں نے مجھے اپروچ کیا. الٹیمیٹلی ہم نے ایک میکنزم بنایا کیونکہ یہاں پر فیسلٹی نہیں ہے. ہم نے جو ہمارے یہاں امہانس ہے انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ سری نگر میں، ٹھیک ہے، SHMS کے ساتھ وہ وابستہ ہے. وہ ایپیکس باڈی ہے JNK میں، یہ کشمیر ریجن میں ڈرگ کے ریلیٹڈ، ڈرگ ڈیڈکشن کے ریلیٹڈ. ہم نے ان کے ساتھ کنٹیکٹ بنایا اور کوشش کر رہے ہیں جو بھی آتا ہے میرے پاس، جو بھی فون آتا ہے ہم ان کو وہاں بھیجتے ہیں. نہیں، ہمارا رول ہے اویئرنیس. جی، ہمارا رول ہے اویئرنیس. ہمارا رول اور ایک ہے ہمیں فیسلٹیز کریٹ کرنی ہے. تو آپ نے اویئرنیس کے تحت کتنا اویئرنیس کیا اور کن کو آپ نے ٹریننگ کی اور ٹریننگ دی تاکہ اس وبا کو آپ کنٹرول کر سکیں؟ تو اویئرنیس کا پروگرام ہمارا یہاں پر 2020 سے ہی سٹارٹ ہوا، لیکن کووڈ کی وجہ سے اس سال اتنا کام نہیں ہوا. تو اس سے کافی پرابلم ہو گئی کیونکہ ہمیں ٹریننگ دینی تھی، ماسٹر والنٹیئرس کو نہیں دے پائے. لیکن پھر بھی ہم نے اس میں اس سال بھی اویئرنیس کی تھی اور ہم نے ہر میونسپلٹی پنچایت میں تھرو یہاں پر جو ہمارے ہیں پنچایت ڈپارٹمنٹ یہاں رورل ڈیولپمنٹ ان کے ذریعے پیمپلیٹس بھی بھیجے تھے، باقی چیزیں کی تھی. لیکن اس کے بعد اس سال، ٹھیک ہے، نیشنل ایکشن پلان فار ڈرگ ڈیمانڈ ریڈکشن کے انڈر ہم نے تقریباً 7 سے 1000 لوگ تک ٹرین کیے، ٹھیک ہے. کیونکہ اس سال جو فوکس ہے وہ زیادہ کیپیسٹی بلڈنگ پر ہے. میں آپ کو ایک بات کہوں گا کہ
काफ़ी चीज़ें होती हैं, जैसे मैंने पहले भी कहा सप्लाई तो बंद कर सकते हैं, लेकिन हमें एक बड़ी प्रॉब्लम लोकल लेवल पर यह है कि हमें ट्रेनड वॉलंटियर्स नहीं है, ठीक है। हमें यहाँ पर इनफैक्ट जो डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में भी स्टाफ है ड्रग के रिलेटेड वो भी बहुत कम है, ठीक है। मुझे लगता है वहाँ 2 डॉक्टर्स हैं, तो इसमें कैपेसिटी का एक अहम फोकस है इस साल, इसीलिए हम ट्रेन कर रहे हैं लोगों को। तकरीबन मैंने जैसे आपको अभी एग्जांपल दी कि 7 से 1000 लोग जिन्होंने पार्टिसिपेट किया है हमारे प्रोग्राम में, तो अभी ख़त्म नहीं हुआ है, अभी इंशाल्लाह चल रहा है, ये चलेगा, बार बार चलेगा। और मैं आपको बताऊँगा ये नेशनल एक्शन प्लान फॉर ड्रग डिमांड रिडक्शन है, ये 2018 से मिनिमम 2025 तक चलेगा। तो इसमें काफ़ी लोगों को ट्रेन करना है, काफ़ी अवेयरनेस करनी है।